नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम राना तारिक महबूब साहब, चेयरमैन चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, जनाब सलमान सईद साहब, असद शफ़ी साहब, असफंजार फ़ारूक साहब, मोहम्मद अनस साहब, हमज़ा हाशमी साहब, SM नबील साहब और बहुत से और यहाँ पे आए हुए नामी गरामी स्टोर्स के और चेन्स के ओनर्स और CEOs and dear participants, Assalamu alaikum. It's such a pleasure to be here. चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान ने जब फैसला किया कि रिटेल बिज़नेस समिट करने जा रहे हैं, और इट्स कंफर्टिंग टू सी कि ये सेगमेंट पाकिस्तान में जिस तेज़ी से ग्रो किया और ग्रो कर रहा है, मुझे बताया गया कि 18% ऑफ इकॉनमी जो है GDP का और $58 बिलियन का वॉल्यूम होना, 14% ऑफ वर्कफोर्स को एम्प्लॉय करना, इट्स फिनोमिनल। मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी खिदमत है। रिटेल एक ऐसा लिंक है जो उसके बगैर कारोबार जो है वो हो नहीं सकता। सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट इससे जन्म लेती है और हर जो मईशत का पहिया है वो बहुत बेहतरी से आगे की तरफ चलता है। तो आज आपने मुझे बताया गया है कि पॉलिसी मेकर्स को इकट्ठा किया है, लॉजिस्टिक्स पे बात की है, ई-कॉमर्स मार्केट प्लेस के ऊपर फोकस किया है, फाइनेंशियल सर्विसेज और बैंकिंग के हवाले से बात की है, मॉल ऑपरेटर्स, मर्चेंट्स, रियल स्टेट, प्रिंटिंग एंड पैकेजिंग। तो इट्स ऑल फिनोमिनल। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने बिजनेसेस में मज़ीद बेहतरी लाने के लिए एफ़र्ट की और कोशिश की, और बेहतरी लाना ये हम सब पे फ़र्ज़ है। कुरान करीम में कहा गया है कि एहसान का मामला होना चाहिए, और एहसान जो है हर काम को बेहतर तरीके से करने को कहा जाता है। जापानीज़ इंडस्ट्रियल ग्रोथ को जब देखते हैं तो उसमें एक ख़ास तौर पे उन सालों में जब तेज़ी से जापान ने तरक्की की और दुनिया के उफ़क़ पे एक नुमाया मकाम हासिल किया, तो एक प्रैक्टिस थी जो तमाम इंडस्ट्री ने प्रैक्टिस की थी, उसे काइज़न कहा गया। और काइज़न ये था कि कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि हमारा बिलीवर का हर दिन गुज़रे हुए दिन से बेहतर होना चाहिए। एंड दैट गोज़ फॉर एवरीथिंग। हमारी चाहे पर्सनल मामलात हों, चाहे हमारी ज़ात हो, चाहे हमारा कारोबार हो, चाहे हमारे दूसरे मामलात हों, हमें हर वक्त बेहतरी का सोचना है, और आपने बेहतरी का सोचा है। यू डिड समथिंग राइट एंड दैट्स कमेंडेबल। आपने यहाँ पे बात की कि FBR और POS टर्मिनल्स आपने इंस्टॉल कर लिए हैं बड़ी तादाद में, बहुत अच्छी बात है। हमारे बिजनेसेस को टैक्स कंप्लायंट होना चाहिए, और कुछ लोग ये समझते हैं कि टैक्स इवेजन से या टैक्स की किसी भी तरह की अवॉइड करने को या कोई तरीक़ों से हम शायद आगे जा सकें, लेकिन तजर्बे की बात यह है कि जो लोग टैक्स को फ़र्ज़ समझ के अदा करते हैं वो हमेशा दुनिया और आखिरत में भी कामयाब हैं, और वो एक ट्रुथफुलनेस उनकी नज़र आती है अपने बिजनेसेस में। आपने बताया कि आप ऑनलाइन बिजनेसेस को प्रमोट कर रहे हैं। मुझे अवार्ड्स देते हुए उन लोगों से भी मिलने का मौका मिला जो टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छे तरीके से आपके बिजनेसेस को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आई ट्रूली अप्रिशिएट दिस सेंस ऑफ दिस इम्पोर्टेंस यू आर गिविंग टू टेक्नोलॉजी। आज की दुनिया में आपको पता है कि जब 4th इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इज़ टेकिंग प्लेस, जब पहली 3 इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस थी कि स्टीम इंजन हुआ या असेंबली लाइन बनाई गई या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब आई, तो उन्होंने दुनिया को तब्दील करके रख दिया था। और आज की दुनिया में जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है इज़ टेकिंग प्लेस, और ये 2 चीज़ें इसका इंजन हैं जो इसका महवर हैं। वन इज़ टेक्नोलॉजी एंड वन इज़ कोलैबोरेशन। तो आपने कोलैबोरेट कैसे करना है, तो सिनर्जी में ही हमेशा सबका फ़ायदा है। आई हैव बीन टोल्ड कि आज आपने दिन में यू हैव ट्राइड टू आइडेंटिफाई द एरियाज़ इन विच यू कैन वर्क टुगेदर टू इम्प्रूव द सेगमेंट। तो दैट्स कमेंडेबल। हमें विन विन सिचुएशंस पे बिलीव करना चाहिए। व्हेन द सेगमेंट गेट्स बेटर, ऑल ऑफ अस गेट बेटर। तो टेक्नोलॉजी को आप इतनी अहमियत दे रहे हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। इसको करना चाहिए। आई अंडरस्टैंड कि बहुत से मुश्किलात भी हैं इकॉनमी में, जो चैलेंजेस इस वक्त हैं। काफ़ी कोशिश की जा रही है कि चीज़ों को अब बेहतर किया जाए और रियल डेट ट्रैप से और दूसरी चीज़ों से पाकिस्तान बाहर निकले।
لیکن ان ڈوئنگ سو ہم جن چیلنجز کا جیسے آپ نے بتایا کہ امپورٹ کے اوپر جو ریسٹرکشنز ہیں اور فوریکس کی کمی کی وجہ سے جو مشکلات آ رہی ہیں، آپ کو اس میں جو بھی تجاویز ہیں I'll be more than happy to put in forward your suggestions to federal government or Punjab government or wherever it is applicable. Alhamdulillah, I've been doing that. That's my job. آپ کی بہتری کے لیے گورنر ہاؤس کے دروازے انشاءاللہ ہمیشہ کھلے ہیں. ابھی دو دن پہلے میری فائنانس منسٹر اسحاق ڈار صاحب سے بہت تفصیلی ملاقات ہوئی، پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی، اور I have been doing that ever since I assumed responsibilities in this office. اور میں بہت اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں، اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ کا، اور پروونشل گورنمنٹ نے بھی کئی دفعہ ہماری تجاویز مانی اور فیڈرل گورنمنٹ نے بھی مانی. بجٹ تجاویز بھی جو گورنر کی طرف سے، گورنر ہاؤس کی طرف سے ان کو گئیں، وہ سب وہ تجاویز تھیں جو آپ کے FPCCI یا لاہور چیمبر آف کامرس یا مختلف بزنس فورمز نے مل کر دیں. تو آپ بھی اگر کوئی ایسی چیز جس میں آپ سمجھیں کہ I can be of help, please let me know. I'll try my best to make things better for your segment, کیونکہ آپ کی بہتری میں سب کی بہتری ہے. میں آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. I must appreciate your good work, but there's always room for improvement. اور ہمیں کوئی موقع بھی نہیں گنوانا چاہیے بہتری کا. اپنے اندر، اپنے کاروبار میں بہتریاں کرنی چاہیے. ہمیں یہ پتہ ہے کہ حسن اخلاق سے چیزیں بہتر ہوتی ہیں، اور حسن اخلاق کی بہت اہمیت ہے. پوری دنیا کے بزنس سکولز میں پڑھایا جاتا ہے کہ آپ کو ایسا اسٹاف آپ کا ہونا چاہیے، دے شوڈ گریٹ فرسٹ. ہمارے مذہب میں بھی، اسلام میں پہل کرنے میں بہت سے فائدے بتائے گئے ہیں. مجھے ایک حدیث بتائی گئی جس میں کہا گیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اسپیسیفک حدیث ہے جو یہ کہتی ہے کہ جو دکاندار کسی کا سامان اگر وہ لوٹانے آئے تو وہ خوش دلی سے اگر وہ اس کو قبول کر لے تو اس کے لیے بہت بڑے درجے کا آپ نے فرمایا کہ اس کو یہ درجہ عطا کیا جائے گا جنت میں. تو اٹس ناٹ اے کوانسیڈنس جب ہم دیکھتے ہیں کہ والمارٹ کی فینومینل گروتھ ہے اور ان کی پوری دنیا میں پالیسی ہے کہ 90 days فری ریٹرن پالیسیز. ہم دیکھتے ہیں کہ والمارٹ میں لوگ جاتے ہیں اور کئی ایسی جگہوں سے اگر اسٹوڈنٹ لائف میں یا اور جو ذرا ہمبل بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہیں لوگ، کئی دفعہ، تمام لوگ ایسا نہیں کرتے لیکن کچھ لوگ یہ کرتے ہیں وہاں پہ کہ کوئی مہمان آگے گھر تو کمفرٹرز لے آئے، ان کو استعمال کر کے 4 دن بعد ریٹرن کر دیا. دے نیور پٹ دیز بیک آن دا ریکس اگین. بہت سی چیزیں جو ہیں وہ لوگ استعمال کر کے بھی ریٹرن کرتے ہیں لیکن مس یوز کرتے ہیں ان پالیسیز کو. لیکن ہیونگ سیڈ سو، اب جب ہم اس کی پالیسیز دیکھتے ہیں، وہ سیم والٹن کا والمارٹ جس کو اس نے ایک گاؤں کی ایک دکان سے شروع کیا تھا اور بعد میں پھیلتے پھیلتے آج دنیا میں سینکڑوں ہزاروں سٹورز پہ چلا گیا، اور $600 ارب کی سال کی لگ بھگ ریونیوز ہیں اس کے سیلز کے، اور ہر سال اس میں گروتھ نظر آ رہی ہے. اینڈ دا پالیسی کنٹینیوز کہ اگر آپ نو کوشچنز آسکڈ 90 days کی فری ریٹرن پالیسی ہے. تو اس طرح کی اچھی پالیسیز ہمارے کچھ سٹورز بھی کرتے ہیں، اچھی سیلز بھی کرتے ہیں، اور عوامی پرسیپشنز اور توقعات بھی ہیں. لوگ توقع کرتے ہیں کہ ہمارے مذہبی تہواروں پہ، مختلف رمضان میں، عید پہ بہت اچھی سیلز ہونی چاہیے، اور لوگ کو ریلیٹ کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں لوگ کچھ بدقسمتی سے کموڈیٹیز میں یا دوسری چیزوں میں ذخیرہ اندوزی پہ چلے جاتے ہیں، لیکن دوسری ملکوں میں کرسمس سیلز یا باقی جگہوں پہ ایک سیلز آتی ہیں. سیلز ٹرینڈز بھی بہت بہتر الحمدللہ آپ لوگ کر رہے ہیں. بہت سے ہمیں ریٹیل سٹورز میں اچھی سیلز اب نظر آتی ہیں، لیکن ان کو مزید بہتر انداز میں ہمارے مختلف ایونٹس یا ڈیز کے ساتھ اگر شام جو کہ کیا جاتا ہے، 14 اگست پہ ہر جگہ نظر آتی ہے، 23 مارچ پہ نظر آتی ہے، لیکن دیر از آلویز روم فار امپرومنٹ. اس کو بھی بہتر کیا جا سکتا ہے. بہرحال آپ سب کا اگین بہت بہت شکریہ. آپ 14% لوگوں کو ورک فورس کو امپلائمنٹ پرووائڈ کر رہے ہیں اور اکانومی کے لیے آگے لے جانے کے لیے ٹیکس پے کر رہے ہیں، اور یہ ٹیکس اسکولوں کو چلانے کا باعث بنتا ہے، ہسپتالوں کو بنانے کا باعث بنتا ہے، لا اینڈ آرڈر اور سیکیورٹی اور ڈیٹ سروسنگ جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کرتا ہے. کیپ اٹ اپ. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی عطا فرمائے اور آپ کے جان مال رزق میں برکتیں اور بہتریاں فرمائے. بہت شکریہ.